खुदावंद के जिंदा बबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। जैसे कि हम कलाम मुकद्दस में से स्टडी कर रहे हैं बुक ऑफ एक्ट्स, अमाल की किताब, उसका 16वां बाब। आपको याद होगा कि लास्ट टाइम हमने कहाँ से छोड़ा था। हम देखते हैं कि पॉल की जो सेकंड मिशनरी जर्नी जो उसने शुरू की, उसमें वो कुछ इलाकों से फिरता फिरता फिलिपी में पहुंचा। फिलिपी का इलाका जिसे यूरोप का इलाका गिना जाता है। तो जब वो वहाँ पर पहुंचा फिलिपी के इलाका में, तो वर्स 11 से देख लें, बस त्रोआस से जहाज़ पर रवाना होकर हम सीधे स्मित्रा के और दूसरे दिन नियापलुस में आए और वहाँ से फिलिपी में पहुँचे, जो मुकदनिया का शहर और उस किस्मत का सदर और रूमियों की बस्ती है। और हम चंद रोज़ उस शहर में रहे। ठीक है। अब जहाँ भी वो जाता सिनागोग को तलाश करता, इबादत खाना यहूदी। लेकिन चंद रोज़ फिरने के बावजूद क्या हुआ कि उनको वहाँ पर कोई भी सिनागोग न मिला। तो यहूदी था, इसलिए वो जानता था कि अगर मैं कोई दुआ करने वाले लोगों को पाऊंगा तो वो किसी नदी या दरिया के किनारे होंगे। तो वर्स 30 में लिखा है, और सबत के दिन शहर के दरवाज़ा के बाहर नदी के किनारे गए, जहाँ समझे कि दुआ करने की जगह होगी, और बैठकर उन औरतों से जो इकट्ठी हुई थी कलाम करने लगे। मर्द कम थे, औरतें फिर भी अपनी उस कमिटमेंट को जो उनकी सदियों से रूटीन थी। और एक और बात याद रखें, ये छुट्टी का दिन नहीं था। सब्बत तो था लेकिन छुट्टी का दिन नहीं था, क्योंकि ये यहूदियों की आबादी नहीं थी, ये रोमन्स की आबादी थी, गैर कौमों की आबादी थी। अगर आज भी अगर आप इसराइल में चले जाएं तो वहाँ आज भी आप सब्बत के दिन ऐसा पाएंगे जैसे सन्नाटा, कोई ट्रैफिक नहीं, कोई बिजनेस नहीं, बिल्कुल। लेकिन यहाँ पर क्योंकि यहूदियों की नहीं बल्कि रोमन्स की बस्ती थी, रोमन का राज था, तो लेकिन इसके बावजूद उनकी जो अपनी कमिटमेंट थी, जो अपना उनका ईमान था, उसके मुताबिक वहाँ पर वो दुआ करने के लिए मौजूद थी। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। आगे जिस चीज़ पे मैं थोड़ा सा फोकस करना चाहता हूँ आज, वो है वुमेन्स ऑफ द फेथ, वुमेन्स ऑफ द बाइबल। उनमें बहुत सी औरतों का जिक्र आता है। देयर वॉज ग्रेट वुमेन्स जिन खुदा ने को इस्तेमाल किया। चंद नाम तो ऐसे हैं जो जिनका नाम बड़ा आज भी फेमस है। एस्टर, बिल्कुल एस्टर, रूथ है, और बिल्कुल, और कुछ ऐसी भी औरतें हैं जो वाकई खुदा ने इस्तेमाल किया लेकिन उनका जिक्र कम है। जैसे भी आपने आस्तर, रूथ का, मरियम का, मरियम मगदलेनी का भी नाम ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ऐसी औरतों में से आज एक औरत का मैं जिक्र करना चाहता हूँ जिसे लिडिया के नाम से जाना जाता है। और इसका जिक्र पढ़ेंगे सिर्फ चंद आयात में, इवन 14, 15 एंड वर्स 40 में जाकर। थोड़ा सा लिखा है, चंद आयात, लेकिन इट्स अ ग्रेट लेसन टू बी लर्न। इससे ही हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो औरतें जमा थी, लेकिन उसमें खास एक औरत का जिक्र आया है, लिडिया। वर्स 14 एंड 15 इंपॉर्टेंट है, इसको सुने। तो लिखा है वर्स 14 में, और थातीरा शहर की एक खुदा परस्त औरत लुदिया नाम किरमिज बेचने वाली भी सुनती थी। उसका दिल खुदावन ने खोला ताकि पौलुस की बातों पर तवज्जो करे। और जब उसने अपने घराने समेत बपतिस्मा ले लिया तो मिन्नत करके कहा, अगर तुम मुझे खुदावंद की ईमानदार बंदी समझते हो तो चल कर मेरे घर में रहो। बस उसने हमें मजबूर किया। 2 वर्सेस ये हैं, 1 वर्सेस एंड में है इस चैप्टर के। अगर इस औरत का हम तारुफ पढ़ें, इंट्रोडक्शन जो बाइबल में करवाती है, तो इसमें सबसे पहले तो उसका नाम लिडिया, जिसे उर्दू में लुदिया लिखा है, वो एक वर्किंग वुमन थी, हार्ड वर्किंग वुमन थी, बिजनेस वुमन थी। तो वो किरमिस बेचने वाली थी, किरमिस बेचती थी, पहनती
शायद काम ही थी वो। और कुर्मस, व्हाट इज एक्चुअली कुर्मस, तो इंग्लिश में लिखा है अ डीलर इन फैब्रिक्स डाइड इन पर्पल। ये जो कपड़ों को रंग दिया जाता था पर्पल, उसको रंगती थी और उसको फिर बेचा करती थी। तो ये पर्पल जो कलर है, क्रिमिस जो है, इसका बाइबल में अक्सर जिक्र पड़ते हैं और इसका ज़्यादातर ताल्लुक जो है वो किंगली गारमेंट से है, बादशाही पोशाक के साथ है। ये बहुत एक्सपेंसिव होती थी, बहुत महंगी पोशाक इससे बनती थी, क्योंकि जिस स्नेल या इस तरह का कोई वो कीड़ा होता था जिसको निचोड़ के वो पर्पल कलर निकाला जाता, तो वो एक कतरा एक से निकलता था। तो बहुत सारे इस तरह का हार्ड वर्किंग था, उससे वो कलर निकाला जाता। तो फिर एक्सपेंसिव जो गारमेंट थे उसको कलर किया जाता। तो ज़्यादातर वेल्थी जो लोग थे, जो रिच लोग थे, वो ऐसे कपड़े पहना करते थे। तो ये वो बिजनेस करती थी। इससे आप ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर वो इस तरह का कारोबार था उसका, तो उसका ताल्लुक भी उसके कॉन्टेक्स्ट में रिच लोग भी थे, आम लोग नहीं ऐसे कपड़े पहनते थे। तो ये वो कारोबार करती थी और ये वेल्थी वुमन खुद भी थी, खुद भी खुशहाल औरत थी, इसका बिजनेस अच्छा चल रहा था। दो बातें, फिलिप्पी की रहने वाली नहीं थी, ये थोआतीरा की रहने वाली, ये जगह उससे काफ़ी फासले पर थी। थोआतीरा, इस चर्च को खुदावन ने मुकाशवा की किताब देखे जाके तो एक ख़त भी इस चर्च को लिखा गया, तो वहाँ की रहने वाली ये औरत थी। और एक बात लिखा है कि वो खुदा परस्त औरत थी, खुदा परस्त। शी वॉज नॉट जूश, यहूदी नहीं थी, लेकिन किसी वक्त उसने यहूदियों के खुदा को अपना लिया था। शी कन्वर्टेड टू कह सकते हैं, यहूदी जो यहूदियों का खुदा था उस पर ईमान रखती थी और उस पर उसकी परस्तिश करने वाली, वर्शिप करती थी। और एक और बात इसमें कि ये बेशक हार्ड वर्किंग थी, बिजनेस करती थी, काम करती थी, लेकिन इसके बावजूद अपनी कमिटमेंट में वो कितनी पक्की थी कि उसने सबत को इग्नोर नहीं किया, उसको पहला दर्जा दिया। जब आप दुआ की जगह को, अपनी गैदरिंग को, अपने चर्च को, अपनी बाइबल स्टडी को, अपनी कहीं भी आपकी इस तरह की मीटिंग्स हैं, दर्जा देते हो, तो खुदा आपके बिजनेस को भी याद रखता है। इट्स नॉट ओनली कि आप सिर्फ चर्च ही जाओ, तो जो आपकी एक्चुअली कमिटमेंट है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि ये ऐसी औरत थी जिसके दिल में खुदा की परस्तिश की चाहत थी। आगे हम देखेंगे कि अगर खुदा की चाहत आपके दिल में हो तो फिर आगे खुदा किस तरह आपकी ज़िंदगी में काम करता है। लिखा है वो भी सुनती थी, सुनने वाला कान। मुकाशवा की किताब में हम बार बार पढ़ते हैं, जिसके कान वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। कान हम सबके पास है, लेकिन सुनने के कान हर बंदा अपने मकसद का सुनना पसंद करता है। वाज की किताब में लिखा है ना कि कान सुनने से नहीं भरता, आंख देखने से नहीं भरती। यानी कि जितना भी, इट्स अप टू यू कि आप क्या चूज करते हो, व्हाट यू वांट टू लिसन, व्हाट यू वांट टू वॉच। तो लेकिन खुदा का कलाम कहता है कि जिसके कान हो वो सुने। यशायाह की किताब में एक जगह लिखा है कि शागिर्द जैसे कान, लिखा है ना, तो वो अपने शागिर्द को सुबह उठाता है और वो कान लगा के खुदा की आवाज को सुनना। ठीक है, बिल्कुल। खुदा चाहता है कि ऐसे कान जिसके कान उसका कलाम सुनने को तरसे। और इवन खुदा का कलाम कहता है कि ईमान सुनने से पैदा होता है। क्या सुनने से? ठीक है, बहुत कुछ दुनिया में आज सुनने को है, लेकिन ईमान सिर्फ पैदा होता है जब आप मसीह के कलाम से सुनते हो। तो जो उसको इग्नोर करता है, ही कांट ग्रो, इवन वो अपने आप को जो कुछ भी कह दे, ही कांट ग्रो इन फेथ। जब वो सुनती थी तो वो कलाम उसके कानों से उसके दिल में पहुंचा। लिखा है उसका दिल खुदावन ने खोला, कलाम अंदर उतरा और कलाम ने उसके दिल को खोल दिया।
दरवाज़ा खुल गया। और दिल को खोलने के लिए अब दरवाज़ा कान ही है। यहाँ पर जो हम पढ़ते हैं तो इसमें सुना, दिल में उतरा और खुदावन ने उसके दिल को छुआ और दिल ओपन हुआ। खुदावन ने उसके दिल को खोला ताकि पौलुस की बातों पर तवज्जो करे। एक और बात, अटेंशन। वो तवज्जो देने वाली औरत थी। कलाम सुन के उस पर गौर करना, उसको सोचना, उसको दिल में लेना। बहुत सारे लोग इवन कलीसियाओं में जाते हैं, चर्चेज में जाते हैं तो कलाम सुनते हैं, लेकिन बाहर जाते जाते वो कलाम उनके दिलों से, कई दफ़ा हम सुनते हैं वो इधर नहीं उतरता, वो इधर से चला जाता है, निकल जाता है, ठहरता भी नहीं। आप पूछिए जी की कलाम सी, बड़ा अच्छा कलाम सी, कई बार पता नहीं होता की कलाम सी, तो वो तवज्जो से सुनती है। बल्कि कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जब तू खुदा के घर में दाखिल हो तो किस लिए? शिनवा होने के लिए, सुनने के लिए, समझने के लिए, तवज्जो करने के लिए। तो जो तवज्जो करता है खुदा उसका दिल खोल देता है। दिल खोलने का मतलब है कि कान तो खुले, दिल भी खोले और वो उस कलाम को समझ सके। जब कान खुलते हैं, आंखें भी खुलती हैं, दिल भी खोल देता है और फिर आप कलाम को सिर्फ अंदर नहीं लेते बल्कि आप समझ लेते हो। वरना कलाम तो हर किसी के लिए, कोई भी बाहर जाके बाइबल को खरीदे, तोरा को खरीदे, इंजील को पढ़ती जाए, लेकिन अगर उसका दिल नहीं खोला खुदा ने, उसके कान नहीं खुले, तो वो उसके लिए एक आम सी बुक है, एक आम सी स्टोरी बुक कह सकते हैं, एक हिस्ट्री बुक, जिसको आज इवन गोसर कहते हैं दिस ओल्ड फैशन बुक, दिस नो ट्रूथ इन दिस। जो कलाम सुनता है वो अपनी राह पे भी चला जाता है तो वो उस पर गौर फिक्र करता है। तो लिखा है उसका दिल खुदावन ने खोला ताकि पौलुस की बातों पर तवज्जो करे। तो जब उसका दिल खुला तो फिर क्या हुआ? लिखा है मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे। खुदावन ने उसको आसूदा कर दिया, सेटिस्फाई कर दिया। और उसको सेटिस्फाई जब किया, जो असर उस पर जो होता है उस बात का, तो क्या असर हुआ? हाँ, उसका असर ये हुआ कि वो अपने घराने समेत उसने अपने आप को खुदा के सामने पेश कर दिया। लिखा है जब उसने अपने घराने समेत बपतिस्मा लिया, और सिर्फ ये नहीं किया बल्कि उनको अपने घर में इनवाइट किया, अपने घर को खोल दिया। घर को खोलना सिर्फ ये नहीं होता कि आके दुआ कर जाओ, सब कुछ, आपका किचन भी उनके लिए खुला है, आपका दिल भी खुला है, आपकी सारी चीजें, आपका जो खजाना है वो भी उनके लिए खुला है। आप इम्पैक्ट दे सकते हैं। ये है असर हुआ कि उसने जब तवज्जो की तो उसके कान खोले, दिल खोला, और दिल खोला खुदावन ने तो उसने अपना घर खोल दिया। खुदावन जब दिल खोलता है तो अपना आसमान भी उनके लिए खोल देता है। इट्स नॉट ओनली गॉड इज जस्ट ओपनिंग यू टू जस्ट रिसीव द मैसेज, अपना आसमान भी उनके लिए खोल देता है। सब कुछ जो आपकी नीड्स हैं, आपकी ख्वाहिशात हैं, लिखा है ना, पूरा करेगा वो तेरा मतलब जरा जरा। छोटी छोटी बातें भी खुदावन, मैं अपनी जिंदगी में बहुत सी ऐसी बातों की गवाही दे सकता हूं जिसको हम जैसे सरसरी तौर पर असी किस काबिल हैं इस बात कि नहीं साढ़े ना नहीं हो सकता, असी तो बहुत थले लेवल ते हैं, या इट्स नॉट वी क्वालिफाइड फॉर दैट। लेकिन खुदा ने जैसे कान करीब करके वो दुआ सुनी, और बहुत सी ऐसी बातें आपकी ज़िंदगी में होंगी, आपने सिर्फ ऐसे सरसरी तौर पे खुदा के सामने बात कर दी तो खुदा ने आपकी ज़िंदगी पूरी कर दी। इट्स मैनी थिंग। उसमें खुदा ना तो आपकी क्वालिफिकेशन देखेगा, ना आप को देखेगा कि आप कहाँ से आए हो, क्या बैकग्राउंड है, वो किसी का तरफदार नहीं है। जब वो रहम करता है, अपनी बरकत जो है वो गुनाहगारों और रास्तबाजों दोनों पर बरसाता है। तो जो फिर ऐसा खुदा है तो फिर अपने लोगों पर क्यों नहीं बरकत निछावर करेगा। तो खुदा की इस बंदी ने लिखा है मिन्नत करके कहा। इट्स मीन यहाँ पे ये फील होता है जैसे उसने कहा कि पौलुस रसूल को, सिलास को, खुदा दे बंदे हो साढ़े वाला, उसने नहीं, इट्स ओके सिस्टर, नो, यानी कि मजबूर करके मिन्नत की। दे वर नॉट विलिंग टू गो, इट्स ओके,
لیکن لکھا ہے منت کر کے کہا کہ میرے گھر میں رہو. یعنی کہ جی میں اپنی یعنی کہ وہ قسم نہیں دے رہی کہ اگر مجھے ایماندار بندی سمجھتے ہو, مجھے خداوند کی بندی سمجھتے, آئی ریکویسٹ یو ٹو کم مائی ہوم. یہ بڑی ضروری بات ہے, بہت امپورٹنٹ بات ہے. اور میں 10 سال سے خداوند کا شکر ہے 11واں سال ہے ایز اے پاسٹر ہوتے ہوئے, اس سے پہلے بھی ہم منسٹری میں تھے. اس بات کو تجربے سے جانا ہے کہ جب آپ خدا کے لیے اپنے گھر کو کھولتے ہو, اٹس اے گریٹ بلیسنگ بٹ ناٹ ایزی. اٹس ناٹ ایزی ٹو کنٹینیو کھولنا. کبھی کبھی تو ٹھیک لگتا ہے, لیکن کنٹینیو ویکلی آفٹر ویک آفٹر ویک آفٹر ویک ایون اس کے بغیر. مجھے پتا ہے کہ جب ہم نے چرچ شروع کرنے سے پہلے بائبل اسٹڈی کو شروع کیا اپنے گھر میں, تو کبھی کبھی ایسا لگتا کہ یار یعنی کہ آپ چاہتے ہو کہ جتنے بھی لوگ آئیں سارے بڑے مہذب لوگ, بڑے ایٹیکیٹس ہوں, بڑے اچھے, کوئی غلط گال نہ کرے, بچے شرارتہ نہ کریں, کوئی گاند نہ پان, یہ نہ کریں. لیکن خدا نے مجھے سکھایا کہ بائبل اسٹڈی از گوئنگ ٹو بی میس always. You can't say this kind of people come and this kind of people don't come. You have opened your home for everyone who want to learn, who want to join. Even اس کا دل دماغ کیسا ہے. کئی دفعہ بندے وہ میرے گھر تو جوان بچے نے, لڑکیاں نے, بیوی کچھ ہے, سسٹر ہے کچھ, یہ ساری باتیں. تو خدا مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ بائبل اسٹڈی تھی ہمارے گھر, وہ خدا کا شکر ہے وہ بڑھتی گئی تو کافی کراؤڈ ہو گیا, بچے آتے. تو کئی دفعہ جب گھر وہ بائبل اسٹڈی سے باہر جاتے, گھر جاتے, تو ایسے لگتا ہے جہاں پر کوئی وہ کہتے ہیں نا گمسان کا رن پڑا ہے. یہاں ایسے ہر چیز ہمارے اوپر والے کمروں میں بچوں کے ہر چیز تیس نیس ہوا ہوتی تھی, ادھر گند ادھر. تو جاتے ہی ہم کیا کرتے, ہم کوئی وہ برتن صاف کر رہا ہے, کوئی وہ جھاڑو دے رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے کس طرح. تو ایسے جیسے لٹرلی ہم کھینچ رہے ہیں, جنہیں بڑبڑا رہے ہیں کہ یار لوگوں کو چاہیے این چاہیے. اور میں یہاں پہ خداوند کے پلپٹ پر کھڑا ہوں, مجھے ایسے لگتا ہے جیسے لٹرلی آواز میں نے سنی, آڈیبل وائس. خدا نے کہا بائبل اسٹڈی بند کر دے تو یا بڑبڑانا بند کر دے. لٹرلی لائک دس, از گوئنگ ٹو بی لائک دس. اور مجھے ایسے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. میں نے کہا میں نے خداوند سے توبہ کی. میں نے کہا خداوند مجھے معاف کر. کہتا ہے دس از گوئنگ ٹو بی لائک دس. تو اس کے بعد ایون ہمیں خدا نے اس طرح کی تسلی دی کہ یہ بائبل اسٹڈی کا یہ رزلٹ نکلا کہ آج یہ چرچ قائم ہوا. تو ہمیشہ یہ سوچیں کبھی بھی اپنا گھر کھولیں تو دس آل تھنگ از گوئنگ ٹو ہیپن. اس لیڈیا کی جو اگر بائبل میں اس کی تفسیر نہیں, اگر آپ جا کے ہسٹری پڑھیں تو اس نے صرف گھر نہیں کھولا اپنا, اپنے آپ کو ڈینجر میں ڈال دیا. اس گھر سے یورپ کی پہلی کلیسیا کا آغاز ہوا. فرسٹ چرچ بلٹ فرام دا ہاؤس آف لیڈیا. اس بائبل اسٹڈی سے یہ آغاز تھا. دس واز دا بگننگ. آج ہم پورے یورپ میں خدا کا کلام دیکھتے ہیں نا, لیکن یہ تھا. اس سے پہلے وہ ایشیا میں جا رہے تھے, ایشیا مائنر میں, مڈل ایسٹ میں, ادھر جا, یونان جا, یہ. لیکن دس واز دا فرسٹ چرچ بلڈ. اور اس عورت کا نام آج اس جگہ پہ اس کلام میں موجود ہے. ڈینجر میں کس طرح ڈال دیا. اگر آپ آگے جا کے پڑھے, جب پالوس رسول کو قید میں ڈالا گیا, وہاں پہ اس کو کوڑے پڑے, وہاں پہ اس کی خدا نے اس کو معجزانہ طور پر نکالا. تو اگر آخری آیت پڑھے تو لکھا ہے ورس 40 میں, پس وہ قید خانہ سے نکل کر لدیا کے ہاں گئے اور بھائیوں سے مل کر انہیں تسلی دی. اور یعنی کہ آلریڈی بھائیوں سے مل کر, یعنی کہ آلریڈی ایک بائبل اسٹڈی ایک گروپ اسٹیبلش ہو چکا تھا کہ وہاں پر آلریڈی عبادت ہو رہی تھی. اور میرا ایمان ہے کہ یہ سارے بھائی مل کر پالوس اور سلاس کے لیے دعا کر رہے تھے. اور اس وقت یہ تھا کہ کسی قیدی کو, کسی ایسے شخص کو جس کو آلریڈی
گورنمنٹ میں اس کا نام ہو, اتھارٹی کو پتا, اس کو اپنے گھر میں دعوت دینا, اپنے آپ کو بھی اس مصیبت میں شامل کرنا ہے. کہ اگر ان کو پتا چلے وہی بندے نے جنہیں الزام لگا کدے کر دیں, وہ بھی نال ہی پھڑیا جائے. بہت سارے لوگ اس وجہ سے ایسے خدا کے خادموں کو اپنے گھروں میں دعوت نہیں دے, وہ یار یہ تو آ گیا تو سانوں ہی پھنسائے گا. میں کرسچن پرنس کو اگر کچھ لوگ جانتے ہیں, وہ اس کی میں سن رہا تھا, اس کے زیادہ تر مسلم کے ساتھ ہی اس کی ڈبیٹ ہوتی ہے, تو کہتا ہے کہ کیونکہ اس کو بہت ساری تھریٹ آتی ہے, یعنی کہ تھریٹ کے ساتھ اتنی گالیاں اور اتنا, یعنی کہ آپ امیجن نہیں کر سکتے. جب وہ قرآن کی ٹیچنگ کے بارے میں یا اسلام کے بارے میں کچھ کانٹریڈکشن ہے اس کو بیان کرتا ہے, تو دے تھریٹن, اور ایسا کہ تیرے بچے مر جان, تیری بیوی نو کینسر ہو جائے, یہ وہ اس طرح کی, آئی ول کھل یو, آئی ول, ایک ایک تیرا جو پارٹ لیتا. تو کہتے ہیں میں ایک کسی چرچ میں مجھے دعوت تھی, تو چلا گیا, لوگوں کو اس کی صورت سے اسے نہیں پہچانتے تھے, لیکن آواز سنی تو سارے ڈر گئے, ہوئے یہ تو وہی بندہ ہے جس کے مسلم جو ہے وہ اس کے گردن کے پیچھے اس کی. تو کہتا ہے مجھے کوئی گھر میں دعوت نہیں دیتا تھا. کہتا لیکن آئی ایم گلیڈ, میری زندگی جو ہے کسی دن بھی جائے گی تو, لیکن میں, وہ کہتا ہے نا, کہتا ہے کہ مرنا میرے لیے نفع اور جینا میرے لیے مسیح, مجھے تو نفع ہی پہچانا. یعنی کہ میں بتا رہا ہوں کہ ایسی عورت تھی جس نے اپنی جان کو بھی خطرے, وہ دلیر عورت کہہ سکتے ہیں, شی واز بریو وومن, کہ اس نے اس چیز کی پرواہ نہ کی کہ اگر ان لوگوں کو جنہوں نے حکومت نے کوڑے مارے ہیں, قید سے رہائی ہوئی ہے, تو میرے گھر آئیں گے, لیکن اس نے ان کے لیے بھی اپنا دروازہ کھولے رکھا. ونڈرفل ونڈرفل وومن. خدا جب آپ اپنا پہلا درجہ خدا کو دیتے ہو تو خدا بھی آپ کو اپنا پہلا درجہ دیتا ہے, اپنی نظر میں رکھتا ہے. اف گاڈ از سیکنڈری ان یور لائف, تو پھر آپ بھی اتنے ہی سیکنڈری ہو. اگر ہم پیچھے پڑھیں تو جو تیموتھیوس کی ماں اور نانی کا ذکر پڑھتے ہیں, کس طرح کلام ان کے گھر میں تھا, تو کس طرح خدا نے تیسری نسل تک بھی اس کا اثر گیا. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جب اس نے اس کا دل کھولا, اس نے گھرانے کو سمیت, کیونکہ یہ سب سے بڑی خوشی کی بات ہے کہ جو کوئی بھی خدا کی پہچان رکھتا ہے وہ کبھی نہیں کہہ سکتا کہ میرا پارٹنر, میرے چلڈرن, ایون میرے بردر اینڈ سسٹر جو ہیں وہ اس سے محروم رہ جائے. اور اس طرح کا اگر آپ ذکر پڑھیں گے اس کی پرسنالٹی کا, کریکٹر کا, اس طرح کا سیم پرسنالٹی ہم پڑھتے ہیں چیپٹر 10 میں. کرنیلیس جو پہلا, جو غیر قوموں میں سے پہلا ایمان لے کے آیا پطرس کے ذریعے سے, تو اس کے بارے میں بھی اسی طرح کی بات لکھی ہوئی ہے کہ اس کا کریکٹر کس طرح کا تھا. اگر آپ غور کریں تو لکھا ہے ورس 10:2 میں لکھا ہے, وہ دیندار تھا, وہ اپنے گھرانے سمیت خدا سے ڈرتا, یہودیوں کو بہت خراج دیتا اور ہر وقت خدا سے دعا کرتا رہتا. جو اس میں لکھا گیا کہ ہی واز گاڈ فیئرنگ پرسن, گاڈ ورشپر اور گاڈ فیئرنگ دا سیم ہی تھنگ ہے. خدا کی ورشپ وہی کرے گا جو خدا کا خوف رکھتا ہے, خدا ان سے ڈر دے گا. تو اس طرح کا ہی اسی کا کریکٹر تھا. اس کے بارے میں بھی لکھا ہے کہ اس نے اپنے پورے گھرانے سمیت کیا کیا, بپتسمہ لیا. آگے ہم جا کے نیکسٹ ٹائم پڑھیں گے کہ جو دروگا تھا وہ چراغ منگوا کر اندر جا کودر کانپتا ہوا پالوس اور سراس کے آگے گرا اور کہا, اور انہیں باہر لا کر کہا, اے صاحبوں میں کیا کروں نجات پاؤں. وہ سمجھ گیا کہ یہ جس خدا کی عبادت کرتے ہیں وہی زندہ خدا ہے. وہی یہ سوال ایک بندے نے پہلے خداوند سے بھی کیا تھا, میں کیا کروں کہ نجات پاؤں. خداوند نے کہا سارا کچھ بیچ کے تے پیچھے. لیکن یہاں پر لکھا ہے اس نے کہا خداوند یسوع پر ایمان لا تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا. اور انہوں نے اس کو اور اس کے سب گھر والوں کو خداوند کا کلام سنایا, اور اس نے رات کو اسی گھڑی انہیں لے جا کر ان کے زخم دھوئے, اور اسی وقت اپنے سب لوگوں سمیت بپتسمہ لیا, اور انہیں اوپر گھر میں لے جا کر دسترخوان بچھایا, اور اپنے سارے گھرانے سمیت خدا پر ایمان لا کر بڑی خوشی کی. فیملی یہاں پر گھرانہ, خاندان, یہاں پر بھی خاندان
وہاں پہ ہم لیدیا کا خاندان دیکھتے ہیں, ہم پیچھے بھی خاندان, خدا خاندانی طور پر چاہتا ہے لوگوں کو بچانا. یہ نہیں چاہتا یہ ایک شخص خدا گھر چ خوشی منائے, خدا دی نجات پائے, تو دوسرے ادھر دوسرے پاسے خدا چاہتا ہے. اور اسی لیے آج پھر میں نے بچوں سے ریکویسٹ کی یہ گیت گانے کے لیے, میں اور میرا گھرانہ. یہ آپ کی بھی چاہت ہونی چاہیے. خدا تو پہلے ہی گھرانوں کو بچاتا ہے. خدا تو یہ سٹارٹ ہے, آپ اس کی منسٹری کا سٹارٹ دیکھیں. اور اس جگہ پر کس طرح کلیسیا بڑھی, یہ میرا ایمان ہے کہ یہ گھرانہ بھی جا کے لیڈیا کے گھر میں عبادت کرنی شروع کر دی, اور ایک گروپ اسٹیبلش ہو گیا. تو اس طرح خدا نے یہاں پر اپنے خادم کے ذریعے سے, اپنے لوگوں کے ذریعے سے کلام کی منادی اور خدا کی خوشخبری شروع کی. آپ کو یاد ہوگا کہ عورت نے خداوند پر قیمتی عطر بھی ڈالا, تو خداوند نے کہا کہ جہاں کہیں انجیل کی منادی کی جائے گی وہاں پر اس عورت کا ذکر کیا جائے. تو یہ بھی ایسی ہی عورت ہے جس کا موقع خدا نے ہمیں دیا کہ ہم اس کے بارے میں ذکر کر سکیں, کہ اس پہ دل پر خدا نے اتنا گہرا اثر کیا, اس نے اپنا دے دیا, اپنا گھر دے دیا, اپنے آپ کو خداوند کے سپرد کیا. اور یہ تھی وہ عورت جس سے ہم دیکھتے ہیں کہ یورپ میں, اس پورے یورپ میں خدا کا کلام پھیل گیا. خدا یہاں پر میں اینڈ اس بات سے کرنا چاہتا ہوں کہ ایکچولی تو بچوں کی تربیت کرنا کس لیے ضروری ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ جو پیرنٹس ہیں, جو بڑے ہیں, آپ دیکھیں گے کہ جتنے بھی یہاں پر ہم نے ایونٹ پڑھے ہیں ان کے پیرنٹس جو سرپرست تھے, جو گھر کے لیڈر تھے, انہوں نے یہ فیصلے دیے. تو یہ فیصلے خدا نے آپ کے ہاتھ میں رکھے ہیں. ڈونٹ لیٹ چلڈرن ڈیسائڈ دیئر ڈائریکشن اور ایون لائف, جب تک وہ آپ کے انڈر ہے. خدا نے آپ کو یہ ذمہ داری دی ہے کہ ان کو کون سی ڈائریکشن دینی, کون سے ڈسپلن دینا, تاکہ وہ بوڑھے ہو کر بھی اس راہ سے نہ مڑیں. تو آئیں ہم کھڑے ہو جائیں اور آج کے اس کلام کے حوالے سے جو خدا نے آپ کو سکھایا ہے اس کو اپنے دل میں چند لمحوں کے لیے سوچیں. اور میں چاہتا ہوں کہ اس گیت کی کورس مل کر گائیں, تو ایک دفعہ اپنے آپ کو پھر سے ڈیڈیکیٹ کریں خدا کے ساتھ. اور اسی طرح جس طرح کہ خدا کا بندہ ایلیا کہتا ہے کہ میں اور میرا گھرانہ تو خداوند کی خدمت کریں گے. اس نے یہ ایک طرح سے بہت بڑا چیلنج دے دیا, جو تو خدا کے ساتھ ہے اس طرف آ جائے, اور جو بال کی طرف ہے وہ ادھر چلا جائے. میں ایمان رکھتا ہوں کہ آپ سب خدا کی طرف ہے. تو آئیں ہم اپنے آپ کو آج ایک دفعہ پھر اس گیت کے ذریعے سے ڈیڈیکیٹ کریں کہ خداوند میں ہی نہیں بلکہ میرا گھرانہ. مسیح کے ساتھ چلیں گے, یسوع مسیح سے بات کریں گے, ہاللویا, یسوع مسیح سے پیار کریں گے. میں اور میرا مثالی گھرانہ. ہاللویا, یس, ہاللویا ہوگا ترانہ, ہوگا مثالی گھرانہ. ہاللویا, ہاللویا ہوگا ترانہ, ہاللویا ہوگا ترانہ. کشتی نہ ڈوب, یس لارڈ, یس. جب ہم تیرے ساتھ چلیں گے خدا, ہم تیرے ساتھ وفاداری کے ساتھ اور تجھے اپنا سہارا بنائیں, تو کچھ ڈوبنے نہیں دیتا, کچھ ٹوٹنے نہیں دیتا, کچھ بھی چھیننے نہیں دیتا. خدا او خداوند خدا, تو سب کچھ بلکہ ٹوٹے پھوٹے کو, کمزور کو پھر سے قائم کرتا ہے, چھوڑتا ہے, مضبوط کرتا ہے. خدا یس لارڈ, بخش دے کہ ہمارا گھرانہ, میں
मेरा पार्टनर, मेरे चिल्ड्रन, मेरा बेटा, मेरी बेटी, मेरे बेटों बच्चों के बच्चे तक खुदावन हम उनको तेरे लिए डेडिकेट करते हैं खुदा, हम उनको तेरे हाथ में देते हैं खुदावन। ये हमारे हाथ में नहीं है खुदावन, ये सिर्फ तू कर सकता है खुदावन। जब तू हमारी दिलों को खोले, तू अपना रहम हम पर बरसाए खुदावन, तू अपना कलाम हमारे कानों में, हमारे दिलों में उतारता है खुदावन, तो ऐसा मुमकिन है खुदावन। हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। We praise you, we worship you. In Jesus' name, amen. Thank you. खुदा उनके ज़िंदा बाबरकत नाम में एक बार फिर आपकी सलामती हो। जैसे कि हम कलाम मुक़द्दस में से बुक ऑफ एक्ट्स की स्टडी कर रहे हैं,